ایک دن میں ہوتے ہیں ٹائم پہ؟ ہاں کرتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ. اللہ۔ کیف انتم؟ الحمد للہ. بخیر والحمد للہ، وکیف انتم ماشاء اللہ. یا استاذ؟ انا بخیر. اليوم انتم قلیلون. نام آخرون قلیل نائمون۔ نائمون. اللہ یهدیہم. آمین. ماشاء اللہ. وقلیل من عبادی آمین۔ الشکور. قلیل من عبادی الشکور.
कम मिन फियतिन कलीलतिन गलबत फियतन कसीरतन बिइज़निल्लाह। كثير. الحمد لله. माशाल्लाह। तालिबुन जदीदुन, ये उबैदुर रहमान, ये कौन है? نعم عبيد الرحمن. हादा हुआ मन। मैं भी ये देख रही थी कि ये नया नाम है आज. كل جديد لذيذ. कुल्लु كل جديد لذيذ. अहसन। कुल्लु जदीद جديد लजीज, لذيذ. लजीज मिन अल्लज़्ज़ा, कमा दरसना फी शरह इब्न अकील फीही नलज़्ज़ु इन्न शबाब अल्लज़ी मजदुन अवाक़िबुहु फीही नलज़्ज़ु। माशाअल्लाह। जी ولا शुरू करें। لذات للشيب. वला जी. लज़्ज़ाति लिश्शैब। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अम्मा बाद। जी इससे सजाले पढ़ें। वक़ौलुल मुसन्निफ़ि व बअद ज़ाकल खबरी व बअद ज़ाका अल खबर उज़कुर राफ़िअह। पढ़िए। वक़ौलुल मुसन्निफ़ी, और मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह का कौल, वबाद ज़ाकल खबर अज़कुर राफ़िया, यानी कि इसके बाद जो खबर होगी वो इस साल में होगी कि मरफू होगी। मरफू ये जिक्र जो करो, कौल है इसका इसका मतलब आगे। हाँ, मानाहु मानाहु अन्नहु यज़कुरुल खबरु यज़कुरुल खबरा, शाबाश, ठीक है। यज़कुरुल खबर, बेशक वो क्या करे, खबर को जिक्र करे बाद हम्म, बाद बाद इसमें बाद हम्म, इसम के बाद, किस किस्म के बाद? ला के इसम के बाद, हम्म, क्या जिक्र मरफूअन, करे? मरफू, ठीक है, माशाल्लाह। व राफ़िउन लहू ला, और राफे का माना, इसम फाइल किसी के रफा मुताबिक तर्जुमा करें। रफा देने। रफा देने वाला, हाँ, किसको रफा देने वाला? ला के बाद जो आ रहा है ना, ला के इसम के बाद जो आ रहा है, ठीक खबर, है। हाँ, खबर। तो उसको रफा देने वाला कौन है? ला। ला, यानी ला इसम को नसब दे रहा है, खबर को रफा दे रहा है। इंदल मुसन्निफी व जमाअतिन, मुसन्निफ और एक जमात के नजदीक, हम्म, आगे वहीं सीबवे, व इंदा सीबवे, और सीबवे के नजदीक अर्राफिउ लहू ला, यानी कि इसके इनके नजदीक भी यही है कि रफा देने वाला हो। ला। इन इन काना इस्मुहा मुजाफन, अगर उसका इसम मुजाफ हो, ला का यानी, औ मुशाब मुश शब्बाहन। मुश मुशब्बहा बिल मुजाफ, मुशिया हम्म, शिबा मुजाफ हो, मुजाफ हो या व शिबा मुजाफ हो। शाबाश। मुजाफ हो या शिबा मुजाफ हो, व इन काना इस्मु मुफरदन, और अगर इसका ला का इसम मुफरद हो, फख्तुलिफा फी राफिउल खबरी, तो इसके खबर को के मरफू होने में यानी इख्तिलाफ है। राफी का लफ्जी तर्जमा करें। फी राफी, अख्तुलिफा फी राफी अल खबर। खबर, राफे का माना खबर को, मरफू लाना, नहीं मरफू नहीं ये। रफा देना, हाँ, खबर मरफू है लेकिन रफा उसको देने रफा वाला. देने वाला,
صحیح. رفع دینے والا. خبر کو رفع دینے والے کے متعلق اختلاف ہے. اوپر بھی یہی بات ہو رہی ہے نا کہ اس کو رفع کون دے رہا ہے, لا دے رہا ہے کہ نہیں دے رہا. کہتے ہیں کہ سیبا وے کے نزدیک اگر مضاف اسم مضاف ہو یا شبہ مضاف ہو تو لا ہی رفع دیتا ہے. لیکن اگر اسم مفرد ہو تو پھر خبر کو رفع دینے والے عامل کے متعلق, کس کے متعلق؟ عامل کے مطلب. ہاں, عامل نے رفع دینا ہے نا تو وہ رافع ہو گیا, اور جس کو رفع دینا وہ مرفوع ہو گیا, وہ معمول ہو گیا, یہ عامل ہو گیا. تو جی. عامل کے متعلق اختلاف ہے. ہاں آگے شابش. فذهب سیبوے گئے ہیں سیبوے الا طرف انہ لیس مرفون کہ یہ مرفوع نہیں ہوگا بلا لا کی وجہ سے یہ مرفوع نہیں ہوگا, ٹھیک ہے. مطلب کہ لا رفع نہیں دے گا. وانما ہوا مرفوع اور بے شک وہ مرفوع ہوگا الا انہ خبر المبتدا, یہ مبتدا کی خبر ہوگا. ہاں یعنی لا رفع نہیں دے گا اس کو. کون رفع دے گا اس کو؟ مبتدا. کون رفع دے گا؟ مبتدا رفع دے گا. ہاں, اگر اسم کیا ہو؟ مفرد ہو. اگر اسم کیا ہو؟ مفرد ہو یعنی کہ واحد تسنیہ جمع میں سے ہوگی. ہم. لأن مذہبہ, کیونکہ ان کا مذہب. آگے شابش. ان لا کہ لا و اسمہا اس کا اسم المفردہ مفرد ہم. فی موضع رفع بالابتداء. شابش. ہم. لا جوڑو اس کا کو شابش. اسم ہم. لا کا جوڑیے. اسم مفرد ہوگا. ہم. لا کا اسم مفرد. لا کا لا کا اسم مفرد بے شک لا کا اسم مفرد فی موضع رفع, رف کی ج- جگہ جگہ رف میں جگہ میں ہوگا بالابتدائی. کس کی وجہ سے؟ ابتدا کی وجہ سے. ہاں یعنی لا اور اسم, ٹھیک ہے, یہ دونوں ابتدا کی وجہ سے ہیں. کس کی وجہ سے ہیں؟ ابتدا کی وجہ سے. یعنی یہ مرفوع ہیں تو ان کے بعد جو آئے گا تو وہ کیا ہوگا؟ وہ خبر ہوگا. ٹھیک ہو گیا. کیا ایسے ہی ہے شیخ مطلب؟ ہاں یہ ان کا موقف ہے کہ یہ جو ہے نا لا راجولا, جی. یہ دونوں جو ہے نا کہتے ہیں یہ دونوں مل کے نا اصل میں یہ ابتدا کے محل پر ہیں. یعنی وہ ہے کہ مبتدا کی جگہ پر ہے. کس کی جگہ پر ہے؟ مبتدا کی جگہ پر. تو اس لیے یہ خبر بن رہی ہے. تو لہٰذا یہ جو قائم ہے نا اس کو لا نہیں رفع دے رہا, یہ اس کو رفع ابتدا دے رہی ہے. مبتدا کیوں مرفوع ہوتا ہے؟ کیونکہ اس کے پیچھے ابتدا ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ ابتدا ہوتی ہے. اور آپ نے یہ بھی پڑھا ہے کہ لیکن مبتدا میں ابتدا عمل کرتا ہے اور خبر میں مبتدا عمل کرتا ہے, یا خبر میں ابتدا عمل کرتی ہے. یہ پیچھے پڑھا تھا نا مبتدا کے چیپٹر میں. جی. لیکن جو مطلب اس جب یہ لائن افیڈینس شروع ہوا تھا تو اس میں ایک لائن شروع میں یہ بھی پڑھی تھی نا کہ لا ان میں سے ہے جو مطلب مبتدا مطلب جو ابتدا کو نس ختم کر دیتے ہیں کہ ہوں صحیح, آپ کا مناقشہ صحیح ہے. یہ ایک موقف ہے. صحیح بات یہی ہے کہ یہ اسم ہے اور خبر اس کی آگے ہے, یہ دونوں پہ عمل کرتا ہے. جی وہ آپ کو اختلاف بتا رہے ہیں, آپ نے پریشان نہیں ہونا. آگے والاسم المرفوع بعدهما خبر عن ذلك المبتدئی, اور ان دونوں کے بعد جو اسم مرفوع ہوگا وہ اس مبتدا کی کیا ہوگا؟ خبر ہوگا. یہ والا قائم, دونوں کے بعد ہے نا, لا رجولہ کے بعد. ٹھیک ہے, لا رجولہ کے بعد قائم ہے تو یہ اسم مبتدا کی کیا بنے گا؟ خبر بنے گا. ولم تعمل لا عنده في هذه السورة الا في الاسم. ترجمہ کریں, ولم تعمل لا اور لا عمل نہیں کرے گا عنده اس کے نزدیک. کس کے نزدیک؟ وہ جو ان کا مذہب وسیبے کا. ہاں سیبویہ کے نزدیک اس صورت میں, یعنی یہ والی صورت میں. الا فی الاسم, مگر کس میں؟ اسم رجل میں. وذهب الاخفش الى ان الخبر مرفوع بلا. ترجمہ کریں جلدی. اخفش اس طرف گئے ہیں اور کہ بے شک گئے ہیں کہ جو خبر مرفوع ہوتی ہے لا کی وجہ سے مرفوع ہوتی ہے وہ. شابش. فتكون لا عاملة في الجزئين. ترجمہ فتكون تو
तो होगा। होगा ला जो होगा वो आमिल होगा हम्म, इन दोनों में। इन दोनों जुजों में, किस में? मुब्तदा में जी, और और ये जो राजुलन कायमन हम्म, हाँ राजुलन जी हाँ, यानी अखफश ने आप वाला मौक़िफ़ इख्तियार किया। उन्होंने जी कहा कि तलबा परेशान ना हो जाएं, ठीक है, सीबा वाला मौक़िफ़ मुश्किल है, तो ये वाला ज़रा आसान है। जी, कमा। कमा हम्म, अमिलत हम्म, फीहिमा माल मुजाफी वल मुशब्बही बिही। शाबाश। जैसे इसने अमल किया दोनों में, जैसे इसने अमल किया दोनों में, मुजाफ किस और शिबा मुजाफ में। किसने अमल किया दोनों में? ला ने कि वो हाँ मंसूब था ना तब, वो हाँ, तब इसम वो मंसूब था मुजाफ था, उनका। तब वो जी मुजाफ था, शिबा मुजाफ था, दोनों सूरतों में मंसूब था। तो दोनों में उसने इसम में भी अमल किया और खबर में भी अमल अब किया। तो झगड़ा किस में हुआ? जब इसम क्या जब हुआ? वो मुफरद होगा। हाँ, मुफरद होगा। तो फिर इख्तिलाफ होगा। सिबवै कहेंगे कि नहीं, वहाँ ला इसम में तो अमल करेगा, खबर में अमल नहीं करेगा, खबर असल में मुब्तदा की वजह से मरफू होगी। जबकि अखफश कहते हैं नहीं, वहाँ भी खबर में कौन अमल करेगा? ला अमल करेगा। ला अमल करेगा। माशाअल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम। ये चीज़ें तैयारा इन्होंने आपसे तैयारी की है या आज खुद से पढ़ा है? नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं, आज खुद ही पढ़ा सर जी, आज मेरे से नहीं पढ़ा। माशाअल्लाह माशा। अब मैंने पता क्या करना है, मैंने अब वहां से इनसे पढ़वाना है जी जहाँ से इनकी तैयारी नहीं होनी, क्योंकि ये भी एक इबारत पढ़ने का तरीका है कि बाद लोगों को मतलब इमरजेंसी उनसे पढ़ाया जाए तो उनकी इबारत सही हो जाती है। क्या ख्याल है? तो आप लोगों ने परेशान नहीं जी, होना, ठीक मैंने है? समझा हाँ, आपने कहना मैंने वहां नहीं, से पढ़ाना है जहाँ किसी से न पढ़ना है जिसको। सही। तो ठीक देखें, अब जाहिर है ये एक मतलब है, कहते हैं ना, एक झिझक सी होती है, एक मतलब है कि शुरू में, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता जब इंसान पढ़ना शुरू कर देता है तो ये मुश्किल नहीं होता इंशाल्लाह। बार बार वही अल्फाज है। माशाल्लाह। वाशारा बिकौली वसानी इजारा, जी जी इससे सतायरा मुकम्मल कीजिए। जी। वह इशारा भी कौली ही, और इशारा किया मुसन्निफ ने इस कौल के साथ, बदफानी जला, जो उन्होंने कहा कि बदफानी जला इला अन्नहु इदा उतिया बादा ला, कि जब ये लाया जाएगा ला के बाद, वलिस्मुल बाकी बादहा, और इसम वाक़िय होगा इसके बाद, भी आतिफिन आतिफ के तौर पर, व नकीरा तुन नकीरा तन नकीरा तुन मुफरदतुन, नहीं नहीं, नकरा तिन मुफरदतुन, और हम्म, नकिरा मुफरदा होगा, मतकर्ररत ला, और ला मुकर्रर होगा, नहू ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, जैसे कि ला हौला वला हाँ। कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इदा अता बाद ला, जब ला के बाद चलिए और ये नहीं है, उसके ठीक है। बाद जो इसम वाक़िय हो रहा है, ठीक है, जी सही। उतिया, ठीक है, जब लाया जाए ला के बाद और इसम जो उसके बाद भी आतिफिन, हरफ अतफ, और क्या लाया जाए, व नकीरतिन जी, मुफरदतिन, एक नकरा मुफरदा लाया जाए। नकीरा ला के मुफरदा। इसम जी, के बाद हरफ अतफ आ जाए और उसके बाद क्या आ जाए? एक मुफरद नकरा इसम, मुफरदा, नकरा मुफरदा। और ला डबल हो, मुफरदा ला क्या हो, डबल हो। ला हौला वला कुव्वता, ला के डबल हो। इसम के बाद, देखें, ला के इसम के बाद हरफ अतफ आ रहा है ना, ये तफ आ गया। भी जी आतिफिन, जब आतिफ लाया जाए और क्या लाया जाए, नकरा मुफरदा, आतिफ के बाद फिर क्या आ गया, जी, नकरा मुफरदा। व तकर्रत ला, ला डबल है, ला क्या है, एक नकीरा इसम, मुफरद नकीरा। मुफरद नकरा दोनों, यानी डबल आ जाए, क्या आ जाए, जी। डबल आ जाए। तो फिर क्या होगा, यजूज़ फी मा खमसतु औजुहिन, उसमें उसमें पांच एराब की बजे का इसम। 5 बजे जायज होंगे। डबल इसम, हम्म, डबल लगा। जी ठीक हो गया। वदालिका, और उसकी वजह लिअन्नल मातूफ अली, क्योंकि मातूफ अलैह, इम्मा अन युबना मा ला अलल फत, उसको मबनी बनाया जाएगा ला के साथ मिलाकर, मबनी बर फत, औ युनसब, या मबनी बर नस्ब, ठीक है, औ जी, युरफउ, या उसको रफा दिया जाएगा, क्या दिया जाएगा, रफा उसको दिया या तो जाएगा। मबनी बर फत पढ़ा जाएगा, या उसके ऊपर नसब पढ़ा जाएगा, या उसके ऊपर रफा पढ़ा जाएगा, 3 सूरतें जी होंगी। फ़इन बुनिया माहा अलल फत जाज़ फ़िस्सानी सलासत वजुह, अगर वो मबनी बर फत हो तो फिर दूसरे में 3 इराब जायज़ है।
अल-अव्वलु अल-बिनाउ अल अल-फथ, मबनी बर फथ पढ़ना, लितरक मअला अस्सानिया, क्योंकि वो ला सानिया के साथ जुड़ के आ गया। व तकून ला अस्सानियतु, और होगा उस वक्त दूसरा ला, आमिलतन अमल करने वाला, अमला इन्ना इन्ना वाला अमल, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। पहला ला ला नफी जिन्स है, और दूसरा ला वो भी ला नफी जिन्स है, और अमल कौन सा कर रहा है? आतिफा वाला, हाँ, इन्ना वाला कर रहा है। कौन सा कर रहा है? इन्ना वाला जी। ये उबैदुर रहमान भाई को फिर हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं। वो बोले ही नहीं, बताया ही नहीं उन्होंने कौन है। शेख मोहतरम उन्होंने रिमूव किया, एक हफ्सा नहीं आ गई। जी अब कोई और आ गया? चले कोई नहीं, या फिर हमारा इम्तिहान लेंगे या उनको समझ ही नहीं आएगी। ठीक है, असल में कई लोग फामुल कुरान वाले हैं ना, वो उस वक्त उनका टाइम चेंज हो गया, मैसेज किया है मैंने ना, शायद वो भी आ जाते हैं। अच्छा, तो ये हो गया जी दूसरा ला नफी जिन्स, सही, और वो इन्ना वाला अमल कर रहा है। अस्सानी अन्नस्बु अत्फन अला महल्ली इस्मिला, दूसरा आपने ला के इस्म के महल पे अतफ डालते हुए उसको मंसूब पढ़ना है। व तकून ला अस्सानियतु ज़ाइदतन बैन अल आतिफ़ वल मातूफ, और दूसरा ला जो होगा ना वो आतिफ और मातूफ के दरमियान क्या होगा? ज़ायदा होगा। ला हौला वला कुव्वतन इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वा, तन इल्ला बिल्ला, पहला ला नफी जिन्स, दूसरा ला ज़ायदा, दूसरा ला। जायदा। अच्छा, दूसरा ला नफी जिन्स क्यों नहीं है? उसको उसके महल पर रखा है ना जो पहले है। नहीं, क्यों नहीं है वो? क्यों नहीं है? क्योंकि ये आगे हम उसको कुव्वतन ला है हाँ ना, लाइन भी शाबाश, जिन्स होता तो कुव्वतन तो नहीं आ हाँ, सकता था। कुव्वतन तो ना होता ना, फिर कुव्वता होता, क्या होता? कुव्वता। तनवीन ना होती, फिर मबनी बरफात होता। इसलिए यहाँ फिर इन्होंने क्या किया, ला को ज़ायदा कर दिया, और कुव्वतन का तफ किस पर है? हौला के महल महल पर। पर। तो हौला मंसूब है, तो ये भी मंसूब है। तो इसका जी मतलब ये है कि मैंने पिछले सेमेस्टर में हमने पढ़ा था कि अक्सर जो अतफ होता है या अक्सर जो एतबार होता है वो अल्फाज का होता है, कभी कभी महल का भी एतबार होता है, कभी कभी महल का भी होता है। मतलब तभी एतबार से ज्यादा लफ्ज का एतबार होता है, कभी महल का एतबार होता है, कभी माना का एतबार होता है। याद है आप लोगों को? जी वो मिसाल हमने पढ़ी थी, सही है, युसादु लकुम, पेपर में भी आई थी। जी। अच्छा जी, शायर क्या कहते हैं जी, सुनिए इनकी, इसी से रिलेटेड है शायर का शेर। ला नसब अल यौम वला खुल्लतन इत्तसा अल खर्क़ु अला राटिई, आज के दिन ना तो कोई, हाँ तर्जमा कीजिए। आज के दिन ना तो कोई नसब होगा और ना ही कोई दोस्ती। आज के दिन ना तो कोई नसब काम आने वाला है और ना जी दोस्ती काम आने वाली। इत्तसा अल खर्क़ु, वसी हो गया फटन, खर्क का माना क्या है? खरीका यखरकू, शिगाफ को कहते हैं, सुराख को कहते हैं, फटने को कहते हैं। अल राक़ई, ये जो सीने वाला होता है ना, जिसको हम पंजाबी में कहते हैं त्रोपा लगाना, कपड़े को क्या करना, तरपाई करना, जी। ठीक? सीने वाले पर, परोने वाले पर शिगाफ ज्यादा हो गए, क्या हो गए? शिगाफ ज्यादा हो गए। बड़ा खूबसूरत शेर है और बड़ी अच्छी इसमें तशबीह इस्तेमाल हुई है कि नहीं हुई? जी हमारे लिए इसमें मले शायद क्या है? ला वला खुल्ला तन, ला जी खुल्ला तन। तन वजह इराब इसकी वजहुल इस्तिशाद क्या है कि यहाँ ला क्या है? जायदा। हाँ जायदा है, और खुल्ला तन जो है ये इसका तफ नसबा के महल पर है। महल ठीक है, पर है। हाँ, बहुत अच्छा, और बड़ी इसमें कमाल हिकमत वाली बात है कि इंसान जो है उसकी ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे जो है ना नशेबो फराज आते हैं, सही है, ऊंच नीच होती है,
صحیح، غلطیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں رشتوں میں، تو معذرت کی جاتی ہے، ایک دوسرے کو معذرت سنی جاتی ہے، معذرت برداشت کی جاتی ہے، لیکن معذرت کی بھی ایک لمٹ ہے، صحیح ہے، ایک مقدار ہے. جب غلطیوں کی انتہا ہو جائے، ٹھیک ہے، اور رشتے تعلقات، صحیح ہے، وہ بیکار اور بے وقت ہو جائیں، تو پھر وہاں عذر کام نہیں آتے. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں نا جی اب تو جی مطلب ہے کہ یہ میرے بس کا کام ہی نہیں، یا پانی سر سے اوپر گزر چلا گیا. گیا، گزر گیا، اوپر چلا گیا. تو اتنے سوراخ ہوں کہ انسان ان کو بند کر سکے، یعنی اتنی غلطیاں ہوں کہ انسان ان کا عذر پیش کر دے، اتنی غلطیاں نہ ہوں، ٹھیک ہے، کہ عذر پیش کرنے والا بھی بیچارہ پریشان ہو جائے کہ میں کس غلطی کا دفاع کروں. کیا خیال جی بالکل ایسا. ہے؟ جی یہ ہو گیا شعر. الثالث الرفع وفی ثلاثۃ اوجہ. پہلا ہم نے پڑھا ہے فتح، دوسرا ہم نے پڑھا ہے نصب، اور تیسرا رفع. رفع کے اندر بھی کہتے ہیں 3 صورتیں. لگتا ہے ان کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ سیمیسٹر شروع ہو گیا ہے، کم از کم 1 2 بتا ہاں دیتے، جی 3 دن بتا رہے ہیں. انہوں نے ٹھیک کہا ہے، جنہوں نے ڈرنا ہے شروع میں ڈر کے بھاگ جائیں. ہاں جنہوں نے ڈرنا ہے وہ شروع میں ڈر کے بھاگ جائیں. نہیں انشاءاللہ یہ لوگ بھاگنے والے نہیں ہیں. ہاں جی، آگے جا کے اگر نہ سیکھیں. یہ خوفناک آواز کس کی آ رہی ہے؟ یہ مطلب خوفناک تھی. جی بہت زیادہ خوفناک تھی. وہ میرے نا ایک ایک طالب علم کو میں نے ساتھ جمعے پہ لے کر جانا تھا، تو اس نے نا مجھے کال کی کہ مجھے بھی ساتھ لے جائیں. تو اس کا موبائل خراب تھا اور اس کی اتنی خطرناک آواز تھی کہ میں ڈر گیا. میں نے کہا یہ آواز کیا ہوا ہے اتنی خطرناک؟ کہتے ہیں استاد جی اسپیکر خراب ہے. شیخ محترم اپنی آمد کا بتایا آپ نے. کیا بات ہے بھائی، آپ اپنی آمد کا بتائیں، ہمیں مت بگائیں. اچھا، کہ مطلب تو بھاگنا ہوتا تو جب وہ شروع میں سوال ہوتے تھے تب بھاگ جانا تھا. کیا خیال ہے؟ جی اب جو یہاں تک آ گئی ہاں سے نہیں بھاگتے اب سر جی پکے ہو گئے. انشاءاللہ. کیا خیال ہے؟ انشاءاللہ اب نہیں بھاگیں گے. اللہ تعالیٰ جی استقامت دے. جی جی ماشاء اللہ. تارے آمین. محترم آپ کا سوال کا پوچھنا اچھا لگتا ہے مجھے تو بہت زیادہ. ہاں جی. آپ کا سوالوں کا پوچھنا میں نے کہا مجھے بہت پسند ہے. چلو الحمدللہ، باقی بھی پسند کرتے ہیں ماشاء اللہ. اللہ آپ سے راضی جی ہو. بالکل بس آپ اپنی حاضری یقینی بنائیے گا، انشاءاللہ میں سوال کروں گا انشاءاللہ. انشاءاللہ. 3 صورتیں. پہلی ان یکون معطوفا علی محل لا واسمها، کہ اس کا عطف ہوتا ہے لا اور اس کے اسم کے محل پر. لأنہما فی موضع رفع بالابتداء عند سیبویہ، کیونکہ یہ دونوں سیبویہ کے نزدیک ابتدا کی وجہ سے رفع کے محل میں ہیں. ابتدا کی وجہ سے رفع کے، رفع کے محل میں ہے. یہ بات اوپر آپ سمجھ چکے ہیں. ٹھیک ہے، کہ لا اور اسم دونوں اصل میں وہاں وہ رفع کی حالت میں ہے کیونکہ اصل ابتدا ہے. وحین اذن تکون جی لا زائدہ، اس وقت پھر وہ لا زائدہ ہو. دوسری صورت ان تکون لا الثانیۃ عاملت عمل لیسا، یہ جو لا ہے نا دوسرا، یہ کون سا عمل کرے گا؟ لیسا والا. لیسا والا. اور تیسری صورت یہ ہے ان یکون مرفوعا بالابتداء، کہ وہ اسم جو ہے نا وہ مرفوع ہو ابتدا کی وجہ سے. مرفوع ہوتا ہے ابتدا کی وجہ سے، وہاں تم نے بھی لا کا کوئی عمل ہی نہیں، لا کا کوئی جی جی نے بھی کپڑے پہن کے عمل جانا ہی ہے. نہیں. لا کا کوئی عمل نہیں ہے. اچھا، تو گویا کہ 3 صورتیں ہمارے سامنے آ گئی. تو اسی کے ساتھ کہتے ہیں، اسی سے ریلیٹڈ شاعر کا شعر ہے ھذا لعمرکم الصغار بعینہ لا ام لی ان کان ذاک ولا ابو. کریں ترجمہ اس کا؟ ھذا لعمرکم. ماشاء اللہ زالے نے یاد کیا ہوگا شعر کا ترجمہ. ھذا یہ تمہاری عمر کی قسم. یہ آپ کی عمر کی قسم. ہاں جی الصغار بعینہ، یہ بعینہ کیا ہے؟ ذلت ہے. بچے ہیں. اچھا یہی تو صغار ذلت. ذلت ہے. صغار یہاں ذلت کے معنی میں. تمہاری عمر کی قسم، تمہاری جی زندگی کا قسم، یہ تو بیانی ذلت ہے. لا ام لی ولا ابو، میرا ماں باپ نہ رہے. ان کان ذاکا، اگر معاملہ یہی ہو.
जी। कहते हैं, देखें, वला अबू, वला अबू, अब ये देखें, ला उम्मली वला अबू, इस ला को क्या जी बनाना है? कहते हैं कि इस ला को आपने मुब्तदा बनाना है, और ये जो ला है इसका कोई अमल नहीं है। आप ला का कोई अमल नहीं, कोई अमल ला नहीं। का क्या है? कोई अमल नहीं। वैसे तो हमने जी तीन सूरतें पढ़ी हैं। पहली सूरत ये पढ़ी है कि आपने उस दूसरे इसम का अतफ किस पर डालना है? पहले इसम और उस हरफ ला के महल पे डालना है। महल पर। गोया कि हमने जी इसका अतफ डाल दिया इस पर, इन दोनों के महल पर। इन दोनों का महल क्या है? मरफू, जी सिबवै के नजदीक। जी ठीक हो गया। दूसरी सूरत हमने पढ़ी है, इस सूरत में फिर इस ला, ये ला जायदा होगा ना, जी। ये ला क्या हो जाएगा? जायदा होगा। एक जायदा सूरत। होगा। अच्छा, दूसरी सूरत हमने कहा कि ये ला कौन सा अमल करे? लईसा वाला। लईसा वाला। तीसरी सूरत हमने पढ़ी कि ला का कोई अमल ना हो और इस इसम को आप क्या बना लें? मुब्तदा। मरफू इब्तिदा की वजह से। हाँ, इब्तिदा की वजह से मरफू बना लें। जी, समझ आ रही है सजा लें? जी शेख मतलब। आपसे इसलिए पूछते हैं कि फिर आपने बाद में हमें सबको समझाना है। क्यों जी से सतायरा? जी बिल्कुल बिल्कुल। अब हम्म, मैं तो वेट कर रही हूँ, अभी तक कोई नहीं आया मैसेज, ना कोई लिखी हुई चीज, पता नहीं कहाँ जी, मसरूफ है साले। क्यों जी, जवाब दें। इनके वो जो शॉर्ट नोट्स हैं, मुझे उनका इंतजार होता है कि वो आए, तो वो जो है ना बड़ी बेहतरीन चीज है, और वो अभी तक नहीं आया। हाँ, कोई भी आई, तीसरी क्लास हो गई है। मैं इंशाल्लाह सेंड कर दूंगी। हाँ जी। इंशा- तो हमने पढ़ के भूल जाना है, आपने बाद में हमें याद करवाना है। जी क्यों जी से बिल्कुल सतायरा? हमें तो बिल्कुल फिर ऐसी। भूल जाते हैं ना, क्या ख्याल है? हमारी उम्र का शेख तकाजा ये है कि मोहतरम। हम जी भूल बिल्कुल जाते हैं। बिल्कुल ऐसी है। क्या ख्याल? जी बच्चों ने याद कर। बिल्कुल आपका तो सबसे ज्यादा। शेख मोहतरम, जी, आपने कहा था कि जब पहले दिन हमने पढ़ा था तो फिर आपने कहा था उससे अगले दिन हम इसकी शुरूत पढ़ेंगे इसके अमल की, लेकिन फिर हमने पढ़ी नहीं। माशाल्लाह, ये देखो ना, याद करवा दिया इन्होंने। बिल्कुल, वो आज भी मैं जी सोच के जी आया था, फिर बिल्कुल। रह गई। वो उसकी ना 6 शर्तें हैं वो असल में सही ला इसी से की। लगी। वो इंशाल्लाह वो अभी पढ़ते हैं, इसको मुकम्मल करके। सही और है। जब ला का इसम यानी मुफरद होगा तो उसमें हमने तस्निया जमा जमा मुज़क्कर सालिम का पढ़ लिया ना, तो यहाँ हाशिया में जमा मुअन्नस सालिम का भी बताया हुआ है, वो भी पढ़ा दीजिए। हम्म, वो पढ़ा तो है कल हमने। ला मुस्लिमात पढ़ा है ना, ला लज़्ज़ाति लिश्शैब। हम्म, उसकी इधर कल इतनी पढ़ा ज्यादा है। सूरतें सारी पढ़ ली थी। देखो सिस्टर तायरा, आपको चार। अच्छा मुताला करना होगा। ये माशाल्लाह नीचे से हाशिया भी पढ़ती है। तो जो तालिब इल्म हाशिया पढ़ता है ना, फिर जी उस्ताद की खैर पढ़ती नहीं मैं भी होती। हूँ। मैं भी पढ़ती हूँ सर जी, लेकिन कभी अच्छा। टाइम कम हो तो फिर वो पूरा नहीं पढ़ा जाता। असल पढ़ती मैं भी वैसे, हूँ वैसे ऐसी। असल हाशिए के अंदर असल इल्म होता है, ठीक है। जी पढ़ा नहीं है शुभम, देखा था बस। अच्छा, अभी देखा है तो माशाल्लाह इतना अच्छा है, जब पढ़ेंगे तो माशाल्लाह और अच्छा हो जाएगा, हैं? माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम। जी उसमें कुछ शर्तें थी। पहली शर्त, एक तो ये थी कि ला जो है ना, वो नकिरा पे दाखिल हो, पहली शर्त। नंबर 2, नफी नस के लिए हो, नसन हो। नंबर 3, उस पे हरफ जर दाखिल ना हो। नंबर 4, वो दोनों नकिरा हो, यानी दोनों नकरों हो। सही। दो मुसन्निफ ने जिक्र की थी, 3 उन्होंने नीचे हाशी में जिक्र की है। मैं इंशाल्लाह ना, आप नीचे इन्होंने इस किताब का हाशिया है, इसमें 60 हाशिया है मेरे ख्याल में। वो जो दूसरा नुस्खा है ना, उसमें बड़ा अच्छा हाशिया है मोहिउद्दीन का। किसका भला? मोहिउद्दीन है, मोहिउद्दीन शेख मतलब नाहवी। वो जो बलागा की बुक है ना, वो जी, जो मैंने ली है ना, वो इतनी अच्छी है। यानी उसके अंदर जो आपने कल हमने अशार पढ़े थे ना, तो उसके नीचे ही उन्होंने वो अशार के नीचे छोटा छोटा लिखा हुआ था, वो वैसे भी ये कलर मुशब्बा था भी तो है, उसमें बड़ा ये अच्छा वजह वो शिबा है। समझ आता और था। इसके पेज भी इतने बड़ा अच्छा जाता था। कलर्स वाले खूबसूरत है। हम्म, बिल्कुल, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये आपने कुछ जहन में रख लें। एक दो मेरे जहन से स्किप हो गई हैं। एक तो ये है कि वो दोनों, एक तो ये कि ला जो है वो
نفی جنس کے لیے ہو، جنس کے لیے. دوسری شرط تھی کہ وہ نفی نسن ہو. تیسری شرط تھی کہ وہ دونوں نکرہ ہوں. ٹھیک ہے. چوتھی شرط تھی کہ اس پہ حرف جر داخل نہ ہو. پانچویں شرط تھی کہ وہ بیچ میں کوئی فاصلہ نہ آئے. بیچ میں کوئی فیصلہ نہ ہے. فاصلہ نہ. ایک رہ گئی ہے میرے خیال میں. وہ کون سی ہے؟ دوبارہ دہرانے سے ستارہ جو میں نے بولی ہیں ابھی. جی پہلی کہ نکرہ ہو، دوسری نفی نس، نسن ہو. تیسری یہ ہے کہ اس سے پہلے کوئی حرف جر نہ ہو. جی 3. تیسری یہ ہے کہ اس سے پہلے کوئی حرف جر نہ ہو. ہوں. پھر یہ ہے کہ دونوں نکرے ہوں، اور ہوں. پھر یہ کہ کوئی فاصل نہ ہو بیچ میں. فاصل نہ ہو، حرف جار نہ ہو. ٹھیک ہے. جی حرف جار داخل نہ ہو. جی تو یہ ان کی نا جی وہ میں 6 نے شروط ہیں. 6 شروط ہیں. نہیں، ٹھیک حرف ہو گیا جر ماشاء. تو ہو گیا سر جی پہلے. اچھا پہلے ہو گیا. وہ تو تیسری شرط یعنی ہے. ہاں، یعنی جنس کے لیے ہو، نفی نسن ہو 2. نمبر 3 حرف جار نہ ہو. نمبر 4 دونوں نکرہ ہوں. نمبر 5 بیچ میں کوئی فاصل نہ ہو. بیچ میں کوئی فاصل نہ فاصل ہو. نہ ہو. کوئی اچھا یہ ایک رہ اور. گیا تھا اس وقت کے جنس کے لیے ہو. اچھا 6 ہو گئے پورے. ٹھیک ہو. اچھا اب یہ جو آپ نے پڑھے ہیں ان میں یہ جو شعر لا نصب الیوم ولا خلتن موجودن یا موجودن خبر محذوف ہے. یہ الگ جملہ ہو جائے گا. اتصال خرق علی الراقعی یہ الگ جملہ ہو جائے گا. یہ بالکل آسان ترکیب ہے اس کی. اور ہاذا مبتدا ہے. الصغار بعینی یہ اس کی کیا ہے؟ خبر ہے. خبر ہے. اور لعمرکم یہ جملہ معترض ہے بیچ میں. اصل میں تھا عمرکم قسمی میری تمہیں میری قسم، یا یوں کر لیں عمرکم ہاذا عمرکم تمہاری قسم، تمہاری زندگی کی قسم ہے. یہ جملہ معترضہ مبتدا خبر بن کے جملہ معترضہ ہو جائے گا. لا ام لی ولا ابو. ٹھیک ہے. لا ام لی نہیں ہے سر جی، یہاں تو یہ پتہ نہیں لہی سا کچھ لکھا ہوا ہے. یہ لی ہونا چاہیے. جی ٹھیک ہے. اچھا یعنی یہ معطوف علیہ معطوف مل کر یہ بن جائے گا اسم. خبر موجود نکال لینی محذوف. ان کان ذاکا موجودن. ان کان ذاکا موجود ہے. کانا فعل ناقص ہوا اسم، ذاکا اسم موجودن خبر. جملہ بن کے یہ شرط ہو گئی. اور یہ پچھلا جملہ جو ہے یہ اس کی جزا ہوگا. ٹھیک ہے جی سمجھ آ گئی. جی وَإِن نُصِبَ الْمَعْطُوفُ عَلَيْهِ جَازَ فِي الْمَعْطُوفِ الْأَوْجُهُ الثَّلَاثَةُ الْمَذْكُورَةُ. اگر معطوف علیہ منصوب ہو تو معطوف میں تینوں یہی وجہیں جائز ہوں گی. بنا رف نصب لا غلام رجل ولا امرأة ولا امرأة ولا امرأة. وَإِن رُفِعَ الْمَعْطُوفُ عَلَيْهِ جَازَ فِي الثَّانِي وَجْهَانِ. اگر معطوف علیہ مرفوع ہو تو پھر دوسرے میں دو وجہ جائز ہوں گی. مبنی بر فتح لا رجل ولا امرأة ولا غلام رجل ولا امرأة. آگے شعر دیا انہوں نے فلا لغو ولا تأثیم فیہا. اس دن یا اس میں نہ تو کوئی فضول بات ہوگی نہ کوئی گناہ کا کام ہوگا. وما فاہو بھی ابدا. اور جو بھی وہ منہ سے بولیں گے وہ ہمیشہ کے لیے قائم ہوگا. وہ ہمیشہ کے لیے کیا ہوگا؟ قائم ہوگا. ہاں. تو اس میں لا تأثیمہ. ٹھیک ہے لا تأثیمہ دوسرا مبنی بر فتح ہے. صحیح لا تأثیمہ. ما فاہو فاہ یفو کا معنی ہوتا ہے منہ سے بولنا. ابدن یہ مقیموں کی ضرب بنا لیجئے کہ جو بھی وہ منہ سے بولیں گے وہ ہمیشہ کے لیے پھر وہ لکھا جائے گا. صحیح اس کی حیثیت ہوگی. والثانی جی الرف لا رجل ولا امرأة ولا غلام رجل ولا امرأة ولا يجوز النصب للثانی. دوسرے کو نصب دینا جائز نہیں. لأنه انما جاز فيما تقدم للعطف على محل اسم لا. یہ نصب وہاں جائز ہوتا ہے جہاں عطف لا کے اسم کے محل پر ہو. ولا ہونا لیست بناسبہ. یا لا ناسبہ نہیں ہے تو لہذا نصب ساقط ہوگا کیونکہ لا تو رفع دے رہا ہے نا. لا کیا جی دے رہا ہے؟ رفع رفع دے دے رہا رہا ہے. ہے. ان لغو ہے. رفعت اولا لا تنصب. آپ نے خود پڑھا ہے اگر آپ نے پہلے کو رفع دینا ہے تو دوسرے کو نصب نہیں نہیں دینا. دینا. جی یہ گفتگو تھوڑی سی طویل ہو گئی تو آپ نے اس طرح اس کو یاد طویل کرنا نہیں ہے. ہوئی سر جی، تھوڑی اچھا سی ذرا نا وہ مکسنگ والی ہے. ایک دفعہ دوبارہ سنیں گے تو پھر ہاں اس میں یہ ہے کہ جب لا ڈبل آئے تو دوسرے اسم پر آپ نے 3 اعراب پڑھنے ہیں. مبنی بر فتح مبنی بر نصب. ٹھیک ہے. اور جی اس کو مبنی بر فتح نصب اور رف. نصب اور رف. پہلا مبنی پھر نصب
پھر رف، یہ دونوں مورب کے اعراب ہیں، پہلے صرف مبنی کے ہیں، صحیح ہے. جی پھر اس کی آپ نے وجوہات پڑھی ہیں. پھر آپ نے اگر یہ دیکھنا ہے کہ دوسرے کو دوسرا منصوب ہے، پہلا اگر مرفوع ہے تو پھر آپ نے دوسرے پر دو اعراب پڑھنے ہیں، صحیح ہے. اور اگر پہلا جی دونوں لا کے ساتھ ہی ہیں اور اس کا معطوف آ جاتا ہے تو پھر آپ نے معطوف میں بھی تین اعراب پڑھنے، صحیح. یعنی اسی کو اصل بنا کر آپ نے تین اعراب پڑھنے. واضح ہے بالکل. جی اچھا، ہاں جی، سسٹر طاہرہ نے تو ماشاءاللہ عربی میں سنا دیا قاعدہ.